अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन गिरामी, मैं एडवोकेट मोहम्मद अल्ताफ़ अहमद एबी न्यूज़ उर्दू में आप सबका तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ। तो आइए हम आपको करते हैं कुछ अहम खबरों से बाखबर। सबसे पहले आज की शेह सुर्खियाँ। बोसीदा मकानात के मकीनों को बहाली मराकिज मुंतकिल करने की हिदायत कलेक्टर आरवी कर्नन। शदीद बारिश के पेश नज़र करीमनगर में माहिर तैराकों की टीम तश्कील। अवामुन्नास मौसमी बीमारियों से मोहतात रहें, डायरेक्टर सेहत आम्मा श्रीनिवास राव। कड़म प्रोजेक्ट के 15 दरवाजे खोल दिए गए। मजीद 3 रोज तक तेलंगाना में शदीद बारिश की पेश कयासी। चीफ मिनिस्टर तेलंगाना हिंदुस्तानी अवाम के लिए उम्मीद की किरण, मोहम्मद शकूर का बयान। उद्धव ठाकरे की ज़ेर क़यादत शिवसेना सदारती इंतखाबात में किसकी हिमायत करेंगी। कामारेड्डी के 4 अफराद खानदान को चीफ मिनिस्टर की जानिब से 3 लाख फीकस इमदाद का ऐलान। नाज़रीन गिरामी, जैसा कि आप जानते हैं कि उर्दू ज़बान किसी खास मसलक या मजहब की नहीं है, लेकिन ये हम सब की जिम्मेदारी है कि हम सब इसकी बका के लिए कोशिश करें। और अगर आपको यूँ लगे कि एबी न्यूज़ उर्दू किसी भी जाविये से उर्दू की खिदमत में लगा हुआ है, तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब और शेयर के ज़रिए अपनी कीमती राय से हमको आगाह करें। तो आइए बढ़ते हैं खबरों की जानिब। जिला करीमनगर के तूलो अर्ज में जिला इंतजामिया करीमनगर और महकमा पुलिस ने तमाम अमले को चौकस रहने का हुक्म दिया है, जबकि पुलिस कमिश्नरेट और जिला कलेक्ट्रेट में इमदादी कंट्रोल रूम कायम कर दिए गए हैं। जिला कलेक्टर करीमनगर आरवी कर्नन ने रुकन असेंबली मानाकुंडूर आर बालाकिशन के हमराह हल्का असेंबली का दौरा किया। दरियासना कमिश्नर पुलिस करीमनगर वी सत्यनारायण की निगरानी में बारिश के मुतासरीन की इमदाद के लिए फ़ोन नंबर 3836199490 पर फौरी राब्ता करने की हिदायत भी दी और फिल फॉर इमदाद के लिए 100 डायल करने के लिए कहा गया। करीमनगर पुलिस कमिश्नरेट में तमाम सहूलियात के अलावा माहिर तैराकों के साथ एक मोबाइल टीम भी कायम की गई है। बारिश की वजह से आम जिंदगी मुअत्तल होकर रह गई है। अवाम घर पर रहने को तरजीह दे रहे हैं। शदीद बारिश की वजह से लोअर माने डैम में पानी की सतह में इजाफा देखा जा रहा है। मेयर करीमनगर वाई सुनील राव भी मुख्तलिफ डिवीजन का दौरा कर रहे हैं। आइए दोस्तों बढ़ते हैं एक और खबर की जानिब कि शदीद बारिश की वजह खस्ता हाल मकानात के रिहायशियों को फौरी तौर पर बहाली मराकिज मुंतकिल करने की रुकन असेंबली आर बालाकिशन और जिला कलेक्टर आरवी कन्नन ने ओहदेदारों को हिदायत दी। तफसीलात के मुताबिक रियासती संस्कृति का सारथी चेयरमैन व मानाकुंडू रुकन असेंबली आर बालाकिशन और जिला कलेक्टर करीमनगर आरवी कन्नन ने नेदोनूर देहात के कोसंगी कॉलोनी में शदीद बारिश की वजह से मुतासिर हुए मकानात का मुआयना किया। गुज़िश्ता 5 दिनों से जारी मूसलाधार बारिश से कोसंगी के मकानात को मुकम्मल नुकसान पहुंचा है। रुकन असेंबली और कलेक्टर ने छतरियां थामे कॉलोनी के मकानात का जायजा लिया और रिहायशियों के मसाइल के मुताल्लिक़ जानकारी हासिल की। उन्होंने ओहदेदारों को खस्ता हाल मकानात के रिहायशियों को फौरी मुतासरा इलाके से निकालने, उन्हें सरकारी मदारिस व इमारतों में कायम करदा बहाली मराकिज़ को मुंतकिल करने और उनके लिए मुनासिब रिहाइश का बंदोबस्त करने की हिदायत दी। बाद-ए-आज़ां रुकन असेंबली आर बालाकिशन और जिला कलेक्टर ने मुस्तकिल मकानात की तामीर के लिए अराजियात का मुआयना किया। इस मौके पर तहसीलदार श्रीवानी और दीगर मौजूद थे। आइए बढ़ते हैं एक और खबर की जानिब कि मोहम्मद शकरुद्दीन मुआविन रुकन जिला परिषद करीमनगर व साबिक रियासती सेक्रेटरी अक़लियती सेल TRS ने नामानिगारों से बात करते हुए चीफ मिनिस्टर तेलंगाना के चंद्रशेखर राव की जानिब से मुनक़िदा प्रेस मीट का हवाला देते हुए कहा कि वज़ीर आला KCR हिंदुस्तानी कौम के शानदार मुस्तक़बिल के ज़ामिन व उम्मीद की किरण हैं, जिसके ज़रिए उन्होंने मुल्क के अवाम को एक नया हौसला बख्शा और मरकज़ी हुकूमत भारतीय जनता पार्टी बिलखुसूस वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के ख़तरनाक व फ़िरक़ा परस्ताना अज़ाइम का पर्दाफाश करते हुए मुल्क व कौम को एक नई जहद दिखाई। उन्होंने मुल्क के नामवर माहिर इक़्तिसादियात इकनॉमिस्ट डॉक्टर अमृत्या सेन की जानिब से मुल्क की बिगड़ती हुई मईशत पर ज़ाहिर की गई गहरी तशवीश और मुस्तकबिल के नजात दहिंदे के तौर पर वज़ीर आला तेलंगाना के चंद्रशेखर राव के नाम का तज़किरा करने को खुश आइन और रियासत तेलंगाना के अवाम के लिए एक बहुत बड़ा एजाज़ करार दिया।
انہوں نے اس بات پر گہری تشویش کا اظہار کیا کہ گزشتہ 8 برسوں میں بھارتیہ جنتا پارٹی کے دور اقتدار میں نریندر مودی حکومت نے کئی عوامی اداروں کو فروخت کر دیا، جس کے نتیجے میں ملک میں غربت و افلاس، بے روزگاری اور جرائم میں اضافہ ہوا، جس کے اسداد کے لیے وزیر اعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ کا قومی سیاست میں داخلہ اور ملک کی کمان سنبھالنا ناگزیر ہو گیا ہے۔ آئیے دوستو بڑھتے ہیں ایک اور خبر کی جانب کہ خانہ پور سے خصوصی رپورٹ۔ ریاست بھر میں جاری زبردست بارش کے دوران ذخائر آب کی سطح میں اضافہ ہو رہا ہے۔ صورتحال کو دیکھتے ہوئے پروجیکٹ سے پانی چھوڑا جا رہا ہے۔ تفصیلات کی بموجب ضلع نرمل کے کڑم پروجیکٹ کی بھی یہی صورتحال ہے، جس کی وجہ سے عہدیداروں نے پروجیکٹ کے دروازے کھول دیے اور پانی نشیبی علاقوں میں چھوڑا جا رہا ہے۔ ذخیرہ آب کی مجموعی سطح آب 700 فٹ ہے اور دوپہر 1 بجے تک ڈیم میں 694.9 فٹ پانی داخل ہو چکا تھا، جس کے بعد اس کے 15 دروازے کھول دیے گئے۔ آئیے دوستو بڑھتے ہیں اور خبر کی جانب کہ چیف منسٹر چندرشیکھر راؤ نے کاماریڈی میں برقی شاک لگنے سے فوت ہونے والے مسلم خاندان کے 4 افراد کی موت پر گہرے رنج کا اظہار کیا اور ہر مرنے والے شخص کو 3 لاکھ روپے معاوضے کا اعلان بھی کیا۔ اسی دوران سابق وزیر محمد علی شبیر، جو سابق میں کاماریڈی اسمبلی حلقے سے نمائندگی کرتے تھے، نے حادثے پر گہرے رنج و ملال کا اظہار کرتے ہوئے حکومت سے متوفی کو فی کس 25 لاکھ روپے دینے کا مطالبہ کیا۔ انہوں نے مرنے والوں کے رشتہ داروں سے فون پر بات کرتے ہوئے پرسادیہ اور تجہیز و تکفین کے انتظامات کروائے۔ واضح رہے کہ تلنگانہ کے کاماریڈی شہر میں ایک مکان میں برقی شاک لگنے سے مسلم خاندان کے 4 افراد کی موت ہو گئی۔ یہ واقعہ منگل کی دوپہر پیش آیا تھا۔ بتایا گیا ہے کہ کاماریڈی شہر میں بیڈی ورکرز کالونی کے 35 سالہ حمید اپنی بیوی 30 سالہ پروین اور 2 بچوں 6 سالہ مہیم اور 4 سالہ عدنان کے ساتھ بارش کی وجہ سے گھر میں مقیم تھے کہ گھر میں اتفاق سے برقی وائر کٹ کر گر پڑا، جس کی وجہ سے برقی رو دوڑ جانے کی اطلاع ہے، جس میں شوہر حمید، بیوی پروین اور 2 بچے معین اور عدنان جاں بحق ہو گئے۔ مقامی لوگوں نے پولیس کو اطلاع دی۔ پولیس نے مقدمہ درج کر لیا اور تفتیش کر رہی ہے۔ چنانچہ عوام الناس سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ موسم برسات میں خاص طور سے احتیاط برتیں۔ آئیے بڑھتے ہیں ایک اور خبر کی جانب کہ تلنگانہ صحت عامہ کے ڈائریکٹر سرینواس راؤ نے عوام کو بارش کے پیش نظر چوکس رہنے اور صحت کے معاملے میں احتیاط برتنے کا مشورہ دیا ہے۔ انہوں نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ گزشتہ 1 ہفتے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے، چنانچہ عوام کو صحت سے متعلق احتیاط برتنے کی ضرورت ہے۔ صحت عامہ کے ڈائریکٹر نے کہا کہ بارش کے باعث بیکٹیریا، وائرس کے ساتھ ساتھ موسمی امراض کا خدشہ لاحق ہوتا ہے۔ علاوہ ازیں موذی جانوروں سے بھی خطرہ لاحق ہو سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ تاحال ریاست میں ڈینگو کے 1184 کیسز درج کیے گئے ہیں۔ حیدرآباد میں 516 اور بقیہ تمام کیسز کریم نگر کے بشمول دیگر اضلاع میں درج کیے گئے ہیں۔ اسی طرح ایک اور خبر کہ تلنگانہ میں گزشتہ 5 روز سے مسلسل بارش کا سلسلہ جاری ہے، جس سے دارالحکومت حیدرآباد سمیت ریاست بھر میں عام زندگی مفلوج ہو کر رہ گئی ہے۔ محکمہ موسمیات کے حیدرآباد سینٹر نے بتایا کہ تلنگانہ میں بارش کا سلسلہ آئندہ 3 دنوں تک جاری رہے گا، جہاں کئی اضلاع میں شدید سے شدید بارش ہوگی۔ تلنگانہ کے چند اضلاع میں ریڈ الرٹ جاری کر دیا گیا ہے، جن میں عادل آباد، کومرم بھیم، آصف آباد، منچریال، نرمل، نظام آباد، جگتیال، کریم نگر، پیدا پلی، جے شنکر بھوپال پلی، ملوگ، بھدرادری کوتگوڑم، ورنگل، ہنمکنڈا، راجن سرسلہ، محبوب آباد، کھمم، سوریہ پیٹ، سنگاریڈی، میدک، کاماریڈی اور سدی پیٹ ضلع میں شدید سے شدید بارش کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ آئیے بڑھتے ہیں ایک اور خبر کی جانب کہ ادھو ٹھاکرے کی زیر قیادت شیو سینا نے صدارتی انتخاب میں حمایت کے معاملے پر اہم فیصلہ لیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق شیو سینا کے سربراہ ادھو ٹھاکرے نے باضابطہ طور پر اعلان کیا ہے کہ انہوں نے دروپدی مرمو کی تائید کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جو این ڈی اے امیدوار کے طور پر مقابلہ کر رہی ہیں۔ معلوم ہوا ہے کہ پیر کو ان کی رہائش گاہ ماتوسری میں پارٹی کے ارکان پارلیمنٹ کے ساتھ میٹنگ میں کئی ارکان نے ان سے دروپدی کی حمایت کرنے کا مشورہ دیا تھا، جس پر ادھو ٹھاکرے نے منگل کو اعلان کیا کہ انہوں نے دروپدی مرمو کی شیو سینا کی حمایت دینے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ لوک سبھا میں شیو سینا کے جملہ 18 اراکین پارلیمان ہیں، جس کے من جملہ 15 ارکان پارلیمان نے اس اجلاس میں شرکت کی۔ آخر میں ہم اس امید کے ساتھ آپ سے وداع لیتے ہیں کہ انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی۔